बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल मैंने आपको खबर दी थी जिसमें एक बड़ी मुलाकात जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर हुई थी, उसके अंदर ये कहा गया था कि देखिए हम पाबंद हैं, हम आपकी इस तरह से कोई मदद नहीं कर सकते, हमें इलेक्शन कमीशन कहेगा तो हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी और ये जाहिर बात है किसी ताकतवर तरीन शख्सियत और शहबाज शरीफ के दरमियान की मुलाकात की खबर बाहर आई, जो मैंने कल की वीडियो के अंदर आपको बड़ी तफसील के साथ जो है वो बता दिया था। उसके बाद एक और जो सख्त मामला है, तीन बड़ों की मुलाकात हुई और तीन बड़ों की मुलाकात कौन सी थी मैं उस हवाले से आपको बताता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि एस्टैब्लिशमेंट ने क्या फैसला किया है। जो तीन बड़ों की मुलाकात थी वो मैं आपको तफसीलन तो बता चुका हूं, उसमें मजीद डिटेल्स आई हैं। उसमें एक तो जरदारी साहब थे, एक फजल रहमान और शहबाज शरीफ। इन तीनों शख्सियात की जो मुलाकात हुई थी, इन दो सूबों में इंतखाबात के हवाले से इत्तेफाक राय नहीं हो सका था। वहां पे जेयूआई और नून लीग ने कहा कि कोशिश करें कि इन दोनों सूबों की हद तक फिलहाल हम इलेक्शंस को मौखर कर दें, जिसके ऊपर जरदारी साहब ने कहा जी नहीं, हमें अंदाजा है कि मुश्किलात जरूर है, लेकिन हम इंतखाबात के रास्ते में रुकावट नहीं बनना चाहते और हम ये समझते हैं कि इलेक्शंस होने चाहिए। जिसके ऊपर ये कहा गया कि मुआशी मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बराह रास्त हुक्म का इंतजार किया जाए। यानी लग ये रहा है कि हुकूमत ने उनको ये कहा कि आप जरा इंतजार तो करें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फैसला क्या देता है, जिसमें जारी बात है कि मुआशी इमरजेंसी की बात हो गया, दीगर चीजें होंगी। लेकिन मैं आपको इस हवाले से एक और बात बताना चाहता हूं। ये तो एक बैकग्राउंड है जो चीजें हमारे सामने है। इमरान खान ने उस दिन बल्कि कल अपने जो इलेक्शन मुहिम का आगाज किया, उस आगाज के साथ इमरान खान ने सबको बातचीत की दावत दी और ये कहा कि जो हमला उनके ऊपर हुआ वो उस चीज को भी माफ करने के लिए तैयार है, मुल्की मफाद के लिए वो आगे बढ़ने के लिए तैयार है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज इमरान खान से गैर मशरूत मुज़ाकरात करने के लिए आमादगी का इजहार कर दिया है। अब मैं आपको इससे भी बड़ी एक और खबर देता हूं, लेकिन पहले मैं ये तफसीलात दे लूं। अब पीपल्स पार्टी अगर इमरान खान से इलेक्शंस के लिए तैयार हो जाती है तो फिर नून लीग और बाकी जमातें क्या करेंगी? और ये किसने बयान दिया है? ये शहबाज काबीना के फर्द ने बयान दिया है, जिसमें अंदर आप जानते हैं कि कमर जमान कायरा इस वक्त काबीना का हिस्सा है। तो उन्होंने कहा कि हाँ, हम ये जरूर रखते हैं कि इमरान खान कोई शर्त रखेंगे तो फिर बातचीत नहीं होगी, लेकिन हम ये चाहते हैं कि बातचीत हो। उन्होंने कहा जितना भी लहजा तल्ख क्यों ना हो, सियासत में मुज़ाकरात होते हैं। हमने कौन सा ऐसा गुनाह किया है कि हम मुआफी मांगे? तो जिसका मतलब है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो फिलहाल जरा एक और बयान पीपल्स पार्टी का बताता हूं, फिर मैं इसको फर्दर आपको सामने रखूंगा कि पीपल्स पार्टी ये सब कुछ क्यों कर रही है, या पीपल्स पार्टी खुद से कर रही है, या पीपल्स पार्टी किसी के कहने के ऊपर कर रही है। आज अली मूसा गिलानी जो मेहरबानो कुरैशी को, शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी को हरा के मुल्तान से एमएनए बने थे, उन्होंने कहा कि इलेक्शन से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल दरामद की हुकूमत पाबंद है। हुकूमत से मुराद पीपल्स पार्टी भी है, यानी उस हुकूमत में आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी गिनना है। वो कह रहे हैं जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसके ऊपर अमल दरामद के हम पाबंद हैं। और उन्होंने कहा कि अब इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दिया गया है सदर आरिफ अलवी की तरफ से पंजाब के अंदर, और हम अब इलेक्शन मुहिम के अंदर हैं। यानी पीपल्स पार्टी कह रही है कि अब कोई वो रास्ता वास्ता नहीं है। अब उसके बाद से लेके आपने ना तो आजम नजीर तारक को देखा, ना अपने अटॉर्नी जनरल को देखा, ना किसी और को जो आए बाएं शाएं और अपनी तरफ से फैसले देने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट की है। उन्होंने कहा कि हम गुफ्तगू से कतराने वाले नहीं हैं, बल्कि हम आज भी बातचीत के लिए तैयार हैं और उसके लिए हम तो पहले भी कहते रहे हैं और अब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बातचीत करने के हवाले से मुकम्मल तौर पे तैयार दिखाई देती है। अब मैं आपको एक और जो डेवलपमेंट बताना चाहता हूं, वो डेवलपमेंट ये है कि रात को मैंने आपको ये तो बता दिया था कि शहबाज शरीफ और राजा रियाज की मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात के अंदर जारी बात है नजीर अहमद बट जो है उनको लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जो है उनको नैब का चेयरमैन लगाया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है भाई अपोजिशन लीडर की कुर्सी ही सवारिया निशान बनी हुई है और आप जो है उनकी अपॉइंटमेंट्स कर रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ तो रात को बता रही थी कि वो जाएंगे अदालत के अंदर, इस मामले को चैलेंज करेंगे। लेकिन एक और खबर जो हमारे पास आई है वो ये है कि जो शहबाज शरीफ की और दूसरी मुलाकात हुई है राजा रियाज की, वो सिर्फ चेयरमैन नैब की तैनाती तक नहीं थी, बल्कि उस मुलाकात के अंदर शहबाज शरीफ को ये अंदाजा है असेंबली तोड़नी पड़ जाएगी, उनको घर जाना पड़ जाएगा और वो बंद गली में फंस चुके हैं। तो कहा यह जा रहा है कि अब अगर शाह महमूद कुरैशी के ऑपोजिशन लीडर बनने से पहले असेंबली टूट जाती है या तोड़ दी जाती है
تو وہ اس حوالے سے مرضی کا نگران سیٹ اپ لانے کے حوالے سے بھی جوڑ توڑ ہوا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ کو یہی کہا جا رہا ہوگا نہیں جی وہ چیئرمین نیب کی اپوائنٹمنٹ ہے، لیکن چیئرمین نیب کی صرف اپوائنٹمنٹ نہیں ہے بلکہ مرضی کا نگران وزیر اعظم اور کابینہ لانے کے اوپر بھی، چونکہ لیڈر آف دی اپوزیشن اور لیڈر آف دی جو ہاؤس ہے ان دونوں کے درمیان مشاورت ہونا ضروری ہے اور اتفاق رائے ہونا بھی ضروری ہے. تو اس لیے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس ملاقات کے اندر کچھ ایسے بھی معاملات جو ہیں وہ طے پائے ہیں. اب ذرا اندازہ کیجئے الیکشن کے حوالے سے کہ تحریک انصاف اپنی الیکشن مہم کل سے شروع کر چکی ہے. پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں ہم الیکشن مہم کے اندر ہیں. نون لیگ جو ہے ویسے طلال سعید صاحب فرما رہے ہیں کہ عمران خان تو ابھی الیکشن مہم شروع کر رہے ہیں، مریم نواز نے تو آدھا پنجاب کور بھی کر لیا ہے. معلوم نہیں آدھا پنجاب کہاں پہ کور کیا ہے. کل بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ کسی ہال کے اندر 100 کے قریب لوگ ہوں گے، اس سے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے جو مریم نواز جن کل ورکرز کنونشن سے وہ بات چیت کر رہی تھی. اچھا، اب حمزہ شہباز شریف جو ہے ان کے متعلق خبر آئی ہے جی وہ آئندہ ہفتے پاکستان تشریف لا رہے ہیں اور سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ شریف خاندان پاکستان کے اندر حکومت فل ٹائم کرتا ہے، سیاست پارٹ ٹائم کرتا ہے. کسی نے کہا کہ اگر شریف خاندان کو پاکستان کے اندر روکنا ہے تو ایک ہی اس کا حل ہے کہ آپ ان کو حکومت دے دیں، ادروائز یہ پاکستان کے اندر نہیں رک سکتے. یہ باہری رہیں گے، باہری کاروبار کریں گے، باہری سب کچھ کریں گے، ادروائز یہ. اب اندازہ کیجئے کہ حمزہ شہباز شریف کی جب سے وزارت اعلیٰ گئی ہے، حمزہ شہباز شریف کہاں پہ ہے؟ حمزہ شہباز شریف بیرون ملک ہے. ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہوں گے جی میری وہ بیٹی کا علاج ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی آپ کو اقتدار ملتا ہے تو آپ واپس آ جاتے ہیں. میں یہ کہنا نہیں چاہتا، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو صحت مند رکھے اور بیماری کا کبھی بھی میں بات نہیں کرتا، نہ اس کا مذاق اڑانا چاہیے نہ اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. آپ اندازہ کر لیجئے کہ شہباز شریف صاحب جب سے وزیر اعظم بنے ہیں آپ نے کوئی ان کی بیماری کے حوالے سے خبر سنی ہو، لیکن کل کیس چلے تو کل ہی وہ کہیں گے جی عدالت سے سسنا چاہیے. ایسے ہی زرداری صاحب سے. یہ کیسی پولیٹیکل معاملات ہوتے ہیں پاکستان کے اندر، وہ کوئی بھی پارٹی ہو کہ حکومت میں آتے ہی سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے اور حکومت سے نکلتے ہی آپ کو حاضریوں سے استثنا اور بیماری کی باتیں جو ہے، تو یہ کوئی اچھا صحت مند وہ چیزیں نہیں ہیں. اب خبر اس وقت سن لیجئے. خبر یہ ہے کہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حکومت گرفتاری کا ارادہ رکھتی ہے جنرل فیض حمید کا. اب رات سے جنرل فیض حمید کے نظر بند یا ہاؤس اریسٹ ہونے کی خبریں سرکولیٹ کر رہی ہیں. بہت زیادہ شور ہے. اب اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ میں سب سے پہلے آپ کو ناصر بٹ مسلم لیگ نون کے جو ہیں، آپ جانتے ہیں کہ وہ ہر وقت نواز شریف کے ساتھ ہوتے ہیں لندن میں، اور یہ وہی ہیں جنہوں نے وہ ارشد ملک صاحب والا معاملہ کیا تھا. ناصر بٹ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے سہولت کار جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا ہے. یہ رات 12:24 کے اوپر انہوں نے اس بات کی ہے. اب ان کے اسی کے اوپر جو افتخار احمد جرنلسٹ ہیں انہوں نے کہا جی ناٹ کنفرم. جو مبین گجر ہیں جو وائس پریزیڈنٹ ہے مسلم لیگ نون اسپین کے اور مسلم لیگ نون کے سوشل میڈیا ٹیم اسپین کے وہ ہیڈ ہیں، انہوں نے یہ اسی کے اوپر لکھا کہ 100% کنفرم ہے. اب اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ خود سے یہ خبریں چلوا رہی ہیں اور اس قسم کی فائیں سوشل میڈیا کے اوپر بھی سرکولیٹ کر رہی ہیں. اب اس کا پرپس کیا ہے؟ اگر یہ حقیقت ہے تو یہ نون لیگ کیوں خبریں چلا رہی ہے؟ پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے. یہ ادارے کا معاملہ ہے تو ادارے کو کرنا چاہیے. حکومت نے اگر کیا ہے تو پھر حکومت اعلامیہ جاری کرے، حکومت بتائے کہ کیا وہ امن و امان کے لیے کوئی نقص کا باعث بن رہے تھے، اس کی کوئی اور وجوہات ہیں. اگر ادارے نے کیا تو ادارہ کرے. لیکن یہ مسلم لیگ نون کے جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، کیا یہ ملک کی خدمت ہے؟ کیا یہ ادارے کی خدمت ہے اس قسم کی خبریں چلانا؟ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. لیکن اس طرح سے کر کے پی ٹی آئی کے سہولت کار کہہ کے کہنا یہ کوئی اچھی باتیں یا اچھی چیزیں نہیں ہیں میرے خیال سے. یہ جو بھی کر رہا ہے یا کروا رہا ہے وہ مریم نواز کی یا ان کے خاندان کی انا کی تسکین تو ہو سکتی ہے، لیکن کوئی لارجر انٹرسٹ اس میں ہمیں ملک کا یا کم از کم پاکستان کا اس کے اندر کوئی نظر نہیں آ رہا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.